अभी आप अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है अल्लाह के फजल और इसकी मेहरबानी से हमने पहला रोज़ा रखने की सआदत हासिल की है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है, अल्लाह ताला जैसे आज रोज़ा रखने की तौफीक दिया, वैसे रमज़ान मुक़द्दस के पूरे रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए, पूरी की पूरी तराबियाँ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए और हमारी इबादतों को अपनी बारगाह में शर्फ़ क़बूलियत अता फरमाए। अब आप देखें, इस्लाम में जो 5 बुनियादें हैं, नॉर्मली हमने मदरसों में मकतबों में पढ़ा होगा कि इस्लाम की 5 बुनियाद हमने क्या क्या पढ़ा था, ज़रा कोई रिवाइज करेगा। नंबर 1 क्या है? नंबर 1 कलिमा क्या है? नंबर 1 कलिमा। नंबर 2 इस्लाम की बुनियाद क्या है? नमाज। क्या है दूसरी चीज़? नमाज। तीसरी चीज़ क्या है? क्या है तीसरी चीज़? रोज़ा। क्या है तीसरी चीज़? रोज़ा। यानी ये जो हम और आप रोज़ा रख रहे हैं, ये सिर्फ इबादत नहीं है, ये इस्लाम के पिलर को हमने थाम के रखा। हमने अपने ईमान के पिलर को थाम के रखा है कि अगर ये नमाज, ये इस्लाम के 5 अरकान, जैसे ये घर होता है ना, कोई भी घर, ये स्टैंड कायम है ना, अगर ये गिरा दिया जाए, इसको हटा दिया जाए तो ऑटोमेटिक नीचे गिर जाएगा। तो बिल्कुल अल्लाह ने कहा, ए ईमान वालो ईमान लाओ। तो ईमान लाओ तो कैसे ईमान लाओ? जिस तरह ईमान लाने का हक है, तो ईमान लाने का हक अदा कब होगा? जब उसके फॉर्मेलिटीज़, उसके शराइ, उसके वाजिबात, उसके लवाजिमात पे पूरा किया जाएगा, तभी तो जाकर के इस्लाम सही तरीके से मुकम्मल होगा। समझ में आ रही बात? तो गोया कि ये रोज़ा जो है, ये इस्लाम की फ़र्ज़ियत है और इस शख्स का जो इनकार कर दे वो काफिर है। इस शख्स, इस चीज़ का, रोज़े की फ़र्ज़ियत का जो शख्स इनकार कर दे वो क्या है? काफिर है। अब अगर कोई ये बोलता हुआ दिखे आपको, अरे रोज़ा वोज़ा क्या होता है यार, दिल पाक होने चाहिए, दिल साफ होने चाहिए, ये कोई लॉजिक वाली बात है? हाँ, आप बोले अरे आँख को क्या होता है, दिल की आँख से देखो, इसको बंद करके चलो, ये कोई समझने वाली बात है? हाँ, कोई बोले यार ये आँख से कम, ये आँख से वो भी दिखता है जो नहीं दिखने वाली चीज़ है, तो इसका मतलब क्या, इसको निकलवा के फेंक दें? बताएं आप। तो अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक जो है एक वैल्यू बना के रखा है, हर चीज़ का एक तरीका है, ठीक है? तो इसलिए जिस तरह जो है रमज़ानुल मुक़द्दस का महीना हमें और आपको आया है ये सिखाने के लिए कि ए बंदो, तुम हलाल रोज़ी से अपने आप को बचा के रख रहे हो। सुबह से शाम तक तुम्हारे पास हलाल है, मेहनत की कमाई रोज़ी है, तुमने जो है अपनी मजदूरी से कमाया हुआ है। तो ए बंदो, जब तुम हलाल रोज़ी से अपने आप को बचा सकते हो, तो क्या तुम अपने आप को साल भर हराम रोज़ी से नहीं बचा सकते? क्या अपने आप को हराम रोज़ी से नहीं बचा सकते? ये रमज़ान इस बात का हमें और आपको पैगाम देने आया। रमज़ान ये बताने आया है कि मेरे बंदे, तू अल्लाह के डर से इस माने में अपने आप की, अपने आँखों की हिफाजत कर रहा है कि यार गुनाह नहीं करूँगा, यार पिक्चर नहीं देखूंगा, यार मूवी नहीं देखूंगा, यार गंदे नज़ारे नहीं देखूंगा। क्यों? यार रोज़ा हूँ। क्या हूँ? रोज़ा हूँ। ये अल्लाह का डर ही तो है, ये अल्लाह का खौफ ही तो है। मैं झूठ नहीं बोलूँगा। क्यों? अरे रोज़ा रखा हूँ, रोज़ा मकरूह हो जाए। गाली भी नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा? कि भाई रोज़ा रखा हो, रोज़ा मकरूह हो जाएगा। किसी से लड़ूंगा भी नहीं, किसी से झगड़ा भी नहीं करूंगा। कोई कुछ बोलेगा तो भाई शांति से निकल जाऊंगा। क्यों? मैं रोज़ा रखूँ। आप बताइए, ये रोज़ा आपको इंसान बनाने के लिए, ये रोज़ा आपको सच्चा मुसलमान बनाने के लिए आया। तो आप इस रोज़े के साथ हो जाए, ये रोज़ा आपको अल्लाह का वली बना के चले जाएगा। और आप देखें, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई शख्स रमज़ानुल मुक़द्दस के महीने की इज्जत करता है, इसकी ताज़ीम करता है, इसके सारे हुकूक अच्छी तरीके से अदा करता है, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, क़यामत के दिन जब हर कोई जो है किसी को देखना नहीं पसंद करेगा, माँ बाप से भागे, बाप बेटे से भागे, हर कोई अपने अपने आप से भागेगा। क्यों? भाई नेकी मेरे पास नहीं, मैं नहीं दे सकता। हर कोई अपना दामन और पल्ला झाड़ के भागेगा। लेकिन अल्लाह के नबी ने फरमाया, जिसने रमज़ान की इज्जत किया होगा, रमज़ान के जिसने रोज़े रखा, अपने आप को गुनाहों से बचाया, मेरे मुस्तफ़ा फरमाते जब हर कोई उसका साथ छोड़ देगा, हुजूर फरमाते रमज़ान उस वक्त उसके सामने आके खड़ा हो और कहेगा कि क्या ज़रूरत क्या है तुझे? जब वो आंखों से आंसू बहा करके जो है ये बताएगा कि यार मेरे गुनाह इतने हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से फैसला हो गया कि अब जहन्नम में जाना है। रोज़ा कहेगा घबरा मत, चल मैं चलता हूँ अल्लाह की बारगाह। रोज़ा जाकर के कहेगा कि ये मालिके कायनात, जिंदगी भर इसने मेरी इज्जत की, जिंदगी भर इसने मेरी हिफाजत की, ये अल्लाह आज मेरी जिम्मेदारी है कि मैं इसकी हिफाजत।
اے اللہ میری شفاعت کو اپنی بارگاہ میں اس کے معاملے میں اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے روزے ہم نے تجھے بڑی عزت دیا، تیرا چرچا تیرا ذکر ہم نے قرآن میں جو ہے نازل کیا، اپنے حبیب کے سینے پر تیرے احکام کو نازل کیا، تو کیا ہم تیری اتنی سی بات کو قبول نہیں کر سکتے؟ جا تو نے سفارش کیا تو جا، ہم نے اس کو چھوڑا، آزاد کیا، جنت کے راستے میں لے جا۔ یہ روزے دار جب روزے کی عزت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو یہ انعام عطا فرماتا ہے۔ اب آپ دیکھیں جس طرح روزہ فرض ہے، روزے کی عزت، روزے کا احترام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ یہ نعمت عطا فرماتا ہے، تو اب سوال یہ ہوا کہ روزہ رکھنا فرض کب ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، کتنی عمر سے انسان کو روزہ رکھنے چاہیے؟ تو الحمدللہ کئی ایسے خوش نصیب ماں باپ ہیں، کئی ایسے خوش نصیب بھائی بہن ہیں جو اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی جو ہے روزہ رکھواتے ہیں۔ بہت سعادت کی بات ہے، جس طرح ہم اور آپ اپنے گود میں بچوں کو لے کر کے کہتے ہیں نا، مار اس کو، مار اس کو گالی دے، جب بچہ گالی دیتا ہے تو چہرے پہ مسکراہٹ آتی ہے، جب ماں بہن کی گالیاں دیتا تو بڑا مزہ آتا، وہی جب بڑا ہو کر کے انہی کو گالیاں دیتا ہے تب بولتے ہیں ارے اولاد تو ہاتھ سے نکل گئی۔ ارے بھائی، جس وقت آپ کو جو ہے اس چیز کو نکھارنے کا وقت تھا، اس وقت تو ہم نے اور آپ نے نکھارا نہیں، اور پھر بعد میں شکایت کرتے کہ یار ایسا نہیں ایسا ہو گیا۔ جب سامنے دسترخوان پہ کھانا لگا ہوا ہے تو اسی وقت کھائے گا نا انسان، اس کے بعد میں آگا تو کیا ملے گا؟ ہڈی ملے گی، بچا ہوا چاول ملے گا، جو کھانے لائق نہیں وہ کتے کے لیے رکھا جاتا ہے، انسانوں کو لے لیں گے ہوتا۔ تو جس وقت تربیت کا وقت ہوتا ہے اسی وقت ہمیں اور آپ نے، جس نے صحیح معنوں نے تربیت کا حق ادا کر دیا، وہ زندگی خوشحال گزارتا ہے، مرنے کے بعد ایسی اولاد چھوڑ کے جاتا ہے۔ میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب کوئی دنیا سے جاتا ہے تو اس کے نامہ اعمال کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے، یعنی اب وہ نماز نہیں پڑھ سکتا، روزے نہیں کر سکتا، حج نہیں کر سکتا، زکوٰۃ نہیں کر سکتا، لیکن میرے حضور فرماتے جب کوئی نیک اولاد چھوڑ کر آتا ہے، اس کو نمازی بنا کر کے جاتا ہے، اس کو روزے دار بنا کر کے جاتا ہے، اس کو عبادت گزار بنا کے جاتا ہے، تو حضور فرماتے عبادت وہ کرتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ اس کے باپ کو عطا فرماتا ہے، نماز وہ پڑھتا ہے، اس نماز کا ثواب اللہ تعالیٰ اس کے مرحوم کو عطا فرماتا ہے۔ تو کیوں نہ مرنے سے پہلے مرنے کا انتظام کیا جائے، خود بھی سیکھا جائے، اپنے دوستوں کو بھی سکھایا جائے، اپنے بھائی بہنوں کو بھی سکھایا جائے، اور آپ کے گھر میں خاتون ہیں، آپ کے گھروں میں عورتیں ہیں، اپنی بہنوں کو سکھائے، اپنے ماں کو سکھائے، اپنی بیوی کو سکھائے، اپنی بیٹی کو سکھائے۔ صرف عید کے جوڑے لا کر کے دے دینا، یہ آپ نے جو ہے مسلمان ہونے کا حق ادا نہیں کیا۔ صرف شام کے وقت افطاری کا سامان لا کے دے دیا، اپنی عورتوں کے ساتھ آپ نے انصاف کیا، اپنے گھر کی خاتونوں کے ساتھ آپ نے ناانصافی کیا۔ صرف سحری کا سامان لا کر کے کچن میں دن بھر اسی میں لگا کے رکھا، جو بچا وقت تھا نہ پھر بیٹھ کر کے جو ہے گپے شپے کیے گئے، سیریل دیکھا گیا، مووی دیکھا گیا۔ نعوذ باللہ من ذالک، یہ ایک مسلمان کا گھر نہیں ہے، یہ ایک ایمان والے کا گھر نہیں ہوتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اے مسلمانوں اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ۔ کیا فرمایا؟ اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ۔ کیا ڈیفینیشن ہے اس کا؟ قبرستان میں جتنے بھی مردے ہیں سارے لوگوں سے اللہ عبادت کا معاملہ جو ہے بند کر دیتا ہے، کوئی عبادت نہیں کر سکتا۔ تو عبادت جو نہیں کرتا وہ مردہ ہوتا ہے۔ تو میرے حضور نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ، جیتے جی تم اللہ کی عبادت سے غافل ہو جائے۔ حالانکہ حال تو یہ تھا کہ مرنے کے بعد اللہ عبادت کا معاملہ بند کرتا ہے، لیکن تم نے جیتے جی اپنے آپ کو مردے کی طرح بنا دیا، اپنے گھر کا ماحول خراب کر دیا، اپنے بچوں کی تم نے تعلیم اور تربیت کو جو ہے ایک دم چوپٹ کر دیا، اور پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ جس اولاد کے لیے ہم نے کمایا، جس بھائی بہن کے لیے ہم نے کمایا، جس بیوی کے لیے ہم نے نہ جانے کہاں سے لا کر کے دیا، وہ بھی نافرمان نکلتی ہے، وہ بھی بے وفا نکلتی ہے، اولاد بھی بے وفا نکل جاتی ہے، دوست تو پھر ہیں ہی آستین کے ساتھ۔ تو میرے پیارو، اللہ کا واسطہ آپ کو دیتا ہوں، اگر آپ یہاں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، وہاں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، تو جو حقوق اللہ نے ہر ایک پر فرض کیا ہے آپ وہ حق ادا کریں، آپ خدا کے ہو جائے، ساری خدائی آپ کے قدمیں چنتے ہوئے نظر آئے۔ اللہ والے دیکھیں نا، جتنے بھی اللہ والے تھے، ہمارے اور آپ کے رشتہ دار کوئی ہے؟ آپ بتائیں، سرکار غریب نواز کی چھٹی میں ہر کوئی جاتے، دیوانے پوری دنیا سے جاتے۔ کسی سے پوچھے تمہارے دادا تھے کیا، تمہارے چاچا تھے کیا، تمہارے رشتہ دار میں تمہارے خالو لگتے تھے کیا، تمہارے باپ تھے کیا، تو بولے گا نہیں کچھ بھی نہیں تھے، دور دور تک کوئی کنیکشن نہیں۔ تو پھر کیوں جاتے ہو؟ وہ خدا کے ہو گئے، ہم ان کے ہو۔ تو جو اللہ کا ہو جاتا ہے پرائے بھی اس سے وفا کرتے ہیں، اور جو اللہ کا نہیں ہوتا تو اپنے بھی اس سے بے وفائی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو اگر آپ وفادار اولاد چاہتے ہیں تو آپ اللہ سے وفائی کرنا سیکھیں، اپنے بچوں کو جو ہے با وفا بنائیں۔ آپ آ رہے ہیں نا نماز میں، تو آپ نماز میں آنے کے ساتھ ساتھ جو آپ کے گھر والے جو جیسے بچے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، آپ نے جیسے روزہ رکھنے کا حکم دیا، نماز پڑھوائیں، نماز کے بعد بیان میں بیٹھائیں۔ دیکھیں دھیرے دھیرے پانی کا قطرہ ایک ایک بند ہی اگر گرے، روز گرے ایک ایک بند، تو انشاءاللہ اس ایک قطرے میں اللہ وہ طاقت دیتا ہے کہ اس پتھر کا سینہ چھید کر کے اس کے اندر، سینہ چیر کر کے اس کے اندر چھید کر دیتا ہے۔
तो फिर ये तो अल्लाह का कलाम। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए नबी मुसलमानों को समझाओ, मुसलमानों को समझाना फ़ायदा देता है। तो जब मुसलमान होगा, अल्लाह ताला उसके सीने को अपने जो है नूर से, अपने फजल से, अपने करम से उसको मुनव्वर मुजल्ला फरमा देगा। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है, अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जैसे अभी हमने ये सुना कि रोज़े का जो शख्स इनकार कर दे वो शख्स काफिर होता है, ठीक है। तो एक सवाल था कि रोज़ा जो है कितनी उम्र से रखने चाहिए? रोज़ा रखना फ़र्ज़ कब होता है? रोज़ा रखना फ़र्ज़ उस वक्त होता है जब इंसान बालिग हो जाता है। अब बालिग का मतलब क्या है? बालिग का मतलब हम में से हर कोई, आप जो है बालिग हैं, ठीक है, उमूमन ज़्यादातर लोग बालिग हैं। तो बालिग जो होता है एक जिस्मानी तौर पे होता है और एक ज़हनी तौर पे होता है। ज़हनी तौर का मतलब ये हो गया इंसान समझदार हो गया, सही क्या है, गलत क्या है, अच्छा क्या है, बुरा क्या है, ये समझदार हो गया तो अक्ल से वो बालिग हो गया। और जिस्म से बालिग होने का मतलब जब पहला नाइटफॉल होता है तो उस सूरत में बंदा क्या होता है, बुलूगत की मंजिल को पहुँच जाता है। तो अगर इंसान इस हद तक के पहुँच गया है तो अब उसके ऊपर रोज़े रखने पर हो जाते हैं। अब आपकी औलाद है, आप उसको मार करके स्कूल भेज सकते हो, मार करके जो है इसको कॉलेज भेज सकते हो, ट्यूशन भेज सकते हो, तो क्या मार करके रोज़े नहीं रखवा सकते आप? अगर नहीं रखवाते तो वो तो गुनाहगार हो ही रहा, आप भी गुनाहगार हो, आप भी जो है मुजरिम ठहराए जा रहे हो। तो इसलिए जिस तरह आप रोज़े रख रहे हैं, अपने बच्चों को कहे, हिम्मत नहीं बनती, कहे कि थोड़ा थोड़ा कोशिश कर बेटा, सुबह से लेकर के जोहर तक के रख के दिखा, फिर दूसरे दिन असर तक की कोशिश करवा ले, फिर उसके बाद जो है मगरिब तक कोशिश करवा ले, फिर इंशाअल्लाह उसकी आदत में वो चीज़ें शामिल हो जाएगी। और दूसरी चीज़ ये है कि रोज़ा कहते किसको है? रोज़ा हमने और आपने क्या सुना, सुबह से शाम तक बस भूखा रहने का नाम रोज़ा। लेकिन रोज़ा क्या वाकई में यही है? क्या यही रोज़ा है? तो सुने रोज़ा क्या है। कहते हैं अल्लाह की इबादत की नीयत से सुबह सादिक से लेकर सूरज डूबने तक खाने पीने और जिमा से अपने आप को रोकने रखने का नाम रोज़ा है। रोज़ा के लिए औरत का हैज़ और निफास से खाली होना शर्त है, यानी हैज़ और निफास की हालत में रोज़ा सही नहीं है। ये औरत की बात है। जैसे औरत को मंथली जो है पीरियड आते हैं, तो ऐसी सूरत में औरत के ऊपर रोज़ा रखना फ़र्ज नहीं होता, उसको रखना जायज़ भी नहीं होता। लेकिन मर्दों की अगर हम बात करें तो खाने से भी अपने आप को बचाना है, औरत के करीब भी जाने से अपने आप को बचाना है, अपनी ज़ुबान को भी बचाना है, अपनी आँख को भी बचाना है, अपने दिलों को भी बचाना है, और अपने तमाम आज़ा को अल्लाह की नाफरमानी से जो शख्स बचा के रखे, उसी शख्स ने रोज़े का हक अदा किया।